अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है निसार अहमद और आप देख रहे हैं निसार अहमद टीवी। दोस्तों, वैसे तो आपने बहुत से ख़तरनाक और खूंखार जानवरों का नाम सुना होगा, लेकिन इनमें से चंद एक ऐसे हैं जिनकी वजह से हर साल दुनिया में सबसे ज़्यादा इंसानी अमवात होती हैं। ये जानवर दुनिया के बहुत से खित्तों में पाए जाते हैं और इनमें से चंद एक का पाला आपके साथ भी यकीनन पड़ चुका होगा। तो आइए इन ख़तरनाक जानवरों में से 10 ऐसे जानवरों के बारे में जानते हैं जो सबसे ज़्यादा इंसानी अमवात का बायस बनते हैं। तो वीडियो में हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहें। मालूमाती वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए निसार अहमद टीवी को। नंबर 10, दरियाई घोड़ा या हिप्पोपोटामस। दरियाई घोड़ा, जिसे हिप्पोपोटामस भी कहते हैं, अफ्रीका में पाए जाने वाला एक बड़ी जिसामत का जानवर है जिसका बड़ा सा मुंह, खतरनाक दांत और भारी भरकम जिस्म होता है। दरियाई घोड़े का शुमार भी दुनिया के सबसे खतरनाक जानवरों में किया जाता है क्योंकि हर साल तकरीबन 500 इंसान इनकी वजह से अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं। दरियाई घोड़े इंसानों को खाते तो नहीं, लेकिन अगर कोई इंसान गलती से इनके इलाके में घुस जाए तो ये गजबनाक हो जाते हैं। ये खुश्की पर अपने इलाके या टेरिटरी को कम ही दिफा करते हैं, अलबत्ता जब ये पानी के अंदर होते हैं तो ये अपनी टेरिटरी में आने वाले किसी भी इंसान की जान ले सकते हैं। बाज़-औक़ात कोई कश्ती इनकी टेरिटरी में आ जाती है क्योंकि ये पानी के अंदर दूर से नज़र नहीं आते। दरियाई घोड़े दरियाई साहिल से 50 से 100 मीटर के इलाके में रहते हैं, इसलिए इनके इलाके में जाना खतरे से खाली नहीं होता। ये अपनी बड़ी इसामत और ख़तरनाक दांतों से किसी भी इंसान को शदीद ज़ख्मी कर सकते हैं या फिर उसकी जान भी ले सकते हैं। नंबर 9, हाथी या एलिफेंट। हाथी दुनिया में बराज़म अफ्रीका और इंडिया में पाए जाते हैं। अफ्रीका में पाए जाने वाले हाथियों को अफ्रीकी हाथी, जबकि इंडिया में पाए जाने वाले हाथियों को इंडियन हाथी कहते हैं। अफ्रीकी हाथी इंडियन हाथियों की निस्बत जिसामत में बड़े होते हैं। हाथियों को बाज़ लोग शरीफ और समझदार जानवर समझते हैं, लेकिन ये भी इंसान के लिए इंतहाई ख़तरनाक हो सकते हैं। हर साल तकरीबन 600 लोग हाथियों की वजह से अपनी जान गंवा देते हैं। हाथी का सबसे बड़ा हथियार इसकी जिसामत है क्योंकि ये खुश्की का सबसे भारी जानवर है। इसके अलावा इनके दांत भी काफ़ी ख़तरनाक हो सकते हैं। इंसानी आबादी में इजाफे और जंगलात की कटाई के बायस हाथियों और इंसानों का आमना सामना अब बढ़ रहा है, जिसकी वजह से इनके इंसानों पर हमले और भी ज़्यादा हो रहे हैं। बाज़ औक़ात हाथियों का झुंड किसी भी खेत या गांव पर हल्ला बोल देता है और अपने रास्ते में आने वाली हर चीज़ और इंसान को रोन देता है। नंबर 8, नमकीन पानी वाला मगरमच्छ या साल्ट वाटर क्रोकोडाइल। नमकीन पानी वाला मगरमच्छ या साल्ट वाटर क्रोकोडाइल इंडिया के मशरकी साहिल से लेकर जनूब मशरकी एशियाई ममालिक से होकर शुमाली ऑस्ट्रेलिया तक पाया जाता है। ये दुनिया का सबसे बड़ा मगरमच्छ है जो एस्चुरीज या हल्के नमकीन पानी में रहता है। ये मगरमच्छ झुंड की सूरत में इंतहाई ख़तरनाक होते हैं, जिनकी वजह से हर साल 1000 के करीब इंसानी अमवात वाक़या हो जाती हैं। अगर कोई इंसान बेखबरी से इनके इलाके में घुस जाए तो ये झुंड की सूरत में उस पर हमलावर हो जाते हैं और उसे चीड़ फाड़ खाते हैं। दुनिया भर में मगरमच्छों की तमाम अक़साम में सबसे ज़्यादा यही साल्ट वाटर क्रोकोडाइल ही इंसान को अपना शिकार समझते हैं। ये काफ़ी तेज़ भागते हैं और इंसान का इनसे बच पाना तकरीबन नामुमकिन होता है। इन मगरमच्छों की जिसामत 6 मीटर और वज़न 1300 किलोग्राम तक हो सकता है। पानी के अंदर अपने शिकार के ताक़ब में ये 18 मील फी घंटा की रफ्तार से तैर सकते हैं, इसलिए पानी के नीचे अगर इन्होंने किसी इंसान को अपना शिकार बनाने की ठान ली तो फिर उसका बच पाना तकरीबन नामुमकिन होता है। नंबर 7, स्कैरस कीड़े या स्कैरस राउंड वर्म्स। स्कैरस कीड़ों को उर्दू में मिलाप भी कहते हैं और ये इंसान के पेट और आंतों में पाए जाते हैं। ये एक पैरासाइट है जो उस वक्त इंसान के जिस्म में दाखिल होता है जब वो ऐसी खुराक खा ले या ऐसा पानी पी ले जिसमें इनके अंडे मौजूद हों। इन अंडों से इंसानों की आंतों में बच्चे निकल आते हैं और ये फिर वहीं रहना शुरू कर देते हैं और अपनी तादाद बढ़ाते रहते हैं। ये आंतों से चिपक कर इंसानी खून और हजमशुदा खुराक चूसते हैं, जिससे इंसान कमज़ोर हो जाता है। बाज़ औक़ात ये कीड़े तादाद में इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि ये इंटेस्टाइन को मुकम्मल ब्लॉक कर देते हैं। इसके अलावा ये इंटेस्टाइन में सुराख करके जिस्म में मौजूद दीगर अज़ा में भी घुस सकते हैं, जिनमें जिगर और फेफड़े भी शामिल हैं। यही वजह है कि इन कीड़ों को इंतहाई ख़तरनाक तस्वर किया जाता है और दुनिया में हर साल 2500 के करीब इंसान इनकी वजह से मौत का शिकार हो जाते हैं। ये कीड़े ख़ुसूसन उन बच्चों में ज़्यादा होते हैं जो मिट्टी वगैरह खाते हैं। अमूमन इनकी वजह से बच्चों के पेट फूले हुए नज़र आते हैं। नंबर 6, बिच्छू या स्कॉर्पियंस। दोस्तों, बिच्छू अंटार्कटिका को छोड़कर दुनिया के तमाम इलाकों में पाए जाते हैं और इनका ताल्लुक जानवरों के ग्रोह आर्थ्रोपोडा से है। इनकी दुम पर एक सुई नुमा साख्त होती है जिसमें जहर होता है जो ये अपने शिकार के जिस्म में इंजेक्ट कर सकते हैं। ये इंसान को अपना शिकार तो नहीं समझते, लेकिन फिर भी ये इंसान को अपने दिफा में काट सकते हैं। वैसे तो दुनिया में बिच्छुओं की 2000 से ज़्यादा अक़साम पाई जाती हैं, लेकिन इनमें से 30 या 40 अक़साम ऐसी हैं जिनके जहर से इंसान मर सकता है। बिच्छू आमतौर पर उस वक्त डंग मारते हैं जब कोई नंगे पाँव इनके करीब पाँव रख दे। ये इंसान को अपने दिफा में काटते हैं। दुनिया में हर साल 2600 लोग बिच्छू के काटने से मर जाते हैं। दुनिया का सबसे ख़तरनाक बिच्छू इंडियन रेड स्कॉर्पियन को समझा जाता है, जिसके काटने की वजह से सबसे ज़्यादा अमवात होती हैं। नंबर 5, असैसिन बग्स।
بچھوؤں کے بعد جو سب سے خطرناک کیڑا ہے جس کی وجہ سے سب سے زیادہ انسانی جانیں ضائع ہوتی ہیں وہ اساسن بگز ہیں۔ ان کا تعلق حشرات کے خاندان ریڈووائڈی سے ہے۔ دنیا بھر میں ان کی 7000 اقسام پائی جاتی ہیں، لیکن ان میں سے چند ایک ایسی ہیں جو انسانوں کا خون چوستی ہیں۔ یہ بذات خود انسانوں کے لیے خطرناک نہیں ہوتے، لیکن یہ بہت سی خطرناک بیماریوں کا سبب بنتے ہیں، جن میں چاگس ڈیزیز بھی شامل ہے۔ اس بیماری کے باعث ہر سال دنیا میں 10,000 لوگ مر جاتے ہیں۔ اساسن بگز کو کسنگ بگز بھی کہتے ہیں کیونکہ یہ عام طور پر سوتے ہوئے لوگوں کے چہروں پر کاٹتے ہیں۔ نمبر 4، کھپرا سانپ یا ساس کیلڈ وائپر۔ کھپرا سانپ جسے ساس کیلڈ وائپر بھی کہتے ہیں دنیا کے خطرناک ترین سانپوں میں شمار ہوتا ہے۔ یہ سانپ پاکستان اور بھارت سمیت عرب اور مشرق وسطیٰ کے کئی ممالک میں پایا جاتا ہے۔ پاکستان میں یہ عام طور پر خیبر پختونخوا، پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے میدانی علاقوں میں ملتا ہے۔ اس سانپ کو ان خطرناک ترین جانوروں کی لسٹ میں شامل کرنے کی وجہ یہ ہے کہ دنیا بھر میں ہر سال اس سانپ کے کاٹنے سے 1,38,000 لوگ اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ دنیا کا سب سے زہریلا سانپ ہونے کا اعزاز ان لینڈ تائپین سانپ کے پاس ہے جو آسٹریلیا میں پایا جاتا ہے، لیکن وہ سانپ شرمیلا ہوتا ہے، جبکہ کھپرا سانپ کافی غسیلا سانپ ہے۔ اس کا یہ غسیلا پن، خطرناک زہر اور گھنی آبادی والے علاقوں میں پایا جانا اسے دنیا کے خطرناک ترین سانپوں میں سے ایک بناتا ہے۔ نمبر 3، گونگے یا فریش واٹر سنیلز۔ آپ کو اس لسٹ میں گونگوں کا نام سن کر ضرور حیرت ہوئی ہوگی، لیکن دنیا بھر میں ہر سال تقریباً 2 لاکھ لوگ ان کی وجہ سے موت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ان کے خطرناک ہونے کی وجہ یہ ہے کہ یہ خطرناک ترین پیراسائٹس کے ہوسٹ ہیں، جن میں جگر میں پائے جانے والا پیراسائٹ کیڑا لیور فلوک بھی شامل ہے۔ دنیا بھر میں فلوکس کی 10,000 سے زائد اقسام پائی جاتی ہیں جو ان گونگوں کے جسم کو بطور ہوسٹ استعمال کرتے ہوئے انسان اور دوسرے جانوروں کے جسم میں داخل ہوتی ہیں۔ یہ فلوکس ان گونگوں کے جسم میں ڈیولپ ہوتی ہیں جہاں سے یہ پانی میں چلی جاتی ہیں۔ جب انسان کسی ایسے پانی میں نہانے آئے تو یہ جلد میں سوراخ کر کے جسم میں داخل ہو جاتی ہیں۔ ان کی وجہ سے ہونے والی ایک بیماری کا نام شسٹوسومیاسس ہے، جسے سنیل فیور بھی کہتے ہیں۔ چونکہ ہر سال تقریباً 2 لاکھ لوگ سنیلز یا گونگوں کی وجہ سے مرتے ہیں، اس لیے آپ انہیں خطرناک ترین جانوروں میں شمار کر سکتے ہیں۔ نمبر 2، انسان یا ہیومن بینگ۔ آپ اس لسٹ میں اپنا نام دیکھ کر حیران ہو گئے ہوں گے، لیکن اگر ان جانداروں کا نام لیا جائے جس سے انسانوں کی سب سے زیادہ اموات ہوتی ہیں تو ان میں انسان کا نام بھی دوسرے نمبر پر آتا ہے، کیونکہ ہر سال تقریباً 4.5 لاکھ لوگ دوسرے انسانوں کے ہاتھوں مارے جاتے ہیں۔ دنیا میں سب سے پہلے انسان کی موت بھی انسان کے ہاتھوں ہی ہوئی جب حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو مارا تھا۔ ویسے تو انسانوں میں شروع سے ہی جنگیں اور خونریزیاں چلتی رہتی ہیں، لیکن موجودہ دور میں جدید ہتھیاروں کے باعث ان میں مسلسل تیزی آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ ڈکیتی اور راہزنی میں بھی ہر سال لاکھوں لوگ مارے جاتے ہیں۔ مزید یہ کہ انسانی سرگرمیوں کی وجہ سے ماحول میں آلودگی میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے انسانوں سمیت دوسرے جانور بھی متاثر ہوتے ہیں۔ ماحولیاتی آلودگی اور کلائمیٹ چینج کی وجہ سے ہر سال 1.5 لاکھ لوگ مزید مر جاتے ہیں۔ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے نہ صرف ماحول کا توازن بگڑ رہا ہے، بلکہ اس سے پینے کے پانی اور صاف خوراک میں بھی کمی آ رہی ہے، جس سے دنیا میں قحط میں اضافہ ہو رہا ہے۔ WHO کے مطابق ہر سال مزید 2.5 لاکھ لوگ خوراک کی کمی سے مر جاتے ہیں۔ نمبر 1، مچھر یا ماسکیٹو۔ اگر دنیا میں اب تک بنی نوع انسان کا سب سے بڑا قاتل مچھر کو سمجھا جائے تو یہ بے جا نہ ہوگا، کیونکہ آج بھی ہر سال 7.5 لاکھ سے 10 لاکھ لوگ مچھر کے کاٹنے کی وجہ سے ہونے والی بیماریوں کی وجہ سے مر جاتے ہیں۔ انسانی تاریخ میں جتنی اموات ملیریا کی وجہ سے ہوئی ہیں، اتنی کسی اور بیماری کی وجہ سے نہیں ہوئی جو مچھر کے کاٹنے سے پھیلنے والی ایک بیماری ہے۔ ملیریا کے علاوہ مچھروں کے کاٹنے سے پھیلنے والی ایک دوسری بیماری کا نام ڈینگی ہے، جس سے ہر سال پاکستان سمیت دنیا بھر میں لاکھوں لوگ موت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ملیریا کے علاج کے دریافت سے قبل ملیریا کی وجہ سے انسانی جانوں کو سب سے زیادہ خطرہ لاحق رہتا تھا۔ علاج دریافت ہونے کے بعد بھی ملیریا کی وجہ سے ہر سال لاکھوں لوگ مر رہے ہیں، کیونکہ ملیریا پھیلانے والے جراثیم میں بھی، جس کا نام پلازموڈیم ہے، ملیریا کی دوائیوں کے خلاف مزاحمت بڑھ رہی ہے۔ اگر ڈینگی کی بات کی جائے تو یہ مچھروں کے کاٹنے کی وجہ سے پھیلنے والے ایک وائرس کی وجہ سے ہوتا ہے۔ ڈینگی کی اب تک کوئی مؤثر ویکسین دریافت نہیں ہوئی۔ ان تمام باتوں کو دیکھتے ہوئے آپ مچھر کو بنی نوع انسان کا سب سے بڑا قاتل بھی سمجھ سکتے ہیں۔ دوستو، ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل نثار احمد ٹی وی لازمی سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ انشاءاللہ ایسی کسی معلوماتی ویڈیو میں دوبارہ ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔